बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। आज का हमारा मौजू है शाटीका, लंगड़ी का दर्द और कुन्नसा। शाटीका में ये होता है कि हमारा जो कमर का सबसे निचला हिस्सा, जिसे लुम्बार कहते हैं, इसमें कुल 5 मोहरे होते हैं: L1, L2, L3, L4, L5, S1, S2। जब इन मोहरों में ख़राबी आ जाती है, ख़राबी आने की मुख्तलिफ़ वजूहात हैं: एक्सीडेंट, हादसा, वज़न का उठाना, या बढ़ती हुई उम्र की वजह से हड्डियों में तब्दीली का आ जाना। रीढ़ की हड्डियों के दरमियान में डिस्क होती है, 2 हड्डियों के दरमियान में डिस्क होती है। डिस्क के अंदर फ्लूइड होता है। इस डिस्क का काम ये होता है कि ये हमारी मूवमेंट को आसान बनाती है। जो कमर होती है, उसकी जो मूवमेंट है, डिस्क उसको आसान बना देती है। लेकिन जब मोहरों में ख़राबी आ जाती है तो मोहरों के अंदर से जो नर्व निकलती हैं, मोहरे उनको दबाते हैं, उन पर प्रेशर आता है, दबाव आता है। तो जो शाटीका नर्व L4, L5 से निकल रही होती है, वहाँ से निकल के सीधी पाँव की एड़ी तक आती है, उसमें दर्द रहने लगता है। चलना फिरना मुश्किल हो जाता है, बैठना मुश्किल हो जाता है, और बहुत शिद्दत की दर्द होती है जिससे मरीज़ लंगड़ा कर चलता है, जिसकी वजह से इस दर्द को लंगड़ी का दर्द कहते हैं। इसके लिए होम्योपैथिक में बहुत आसान और अच्छा इलाज है। अब हम होम्योपैथिक मेडिसिन की तरफ आते हैं जो इसके इलाज के लिए इस्तेमाल होती हैं। सबसे पहले मरीज़ को आपने सेफलिनियम की एक खुराक देनी है। जब हड्डियों में तोड़ फोड़ आ जाती है, हड्डियाँ ख़राब होने लगती हैं, तो वहाँ सेफलिनियम इस्तेमाल होगी। सेफलिनियम की एक खुराक देनी है। इसके बाद अगर मरीज़ की दाएं टांग में शाटीका का दर्द होता है तो उसके लिए आपने वलेरियाना 200 ताकत में और वराट्रम अल्बम 200 ताकत में एक खुराक 1 दिन के वक्फे से देनी है। वलेरियाना को आपने ज़रूर इस्तेमाल करना है। वलेरियाना जो है, ये नर्व में ताकत पैदा करती है, और जहाँ पर मोहरों के अंदर दबाव आता है, प्रेशर आता है, ये नर्व को उस प्रेशर से निकाल देती है और दर्द ठीक हो जाती है। नर्व में ये ताकत पैदा करती है। वलेरियाना को आपने ज़रूर इस्तेमाल करना है। अगर बाएं टांग में दर्द होता है तो आपने वलेरियाना 200 ताकत में और विस्कम अल्बम 200 ताकत में 1 दिन के वक्फे से आपने एक खुराक देनी है। इसी तरह अगर मरीज़ आपको बताता है कि दबाने से और गरमाइश से, हीट से दर्द को अफाका होता है, तो आपने वलेरियाना 200 ताकत में, कालूसैन 200 ताकत में और मैग्नीशिया फास 200 ताकत में डेली के हिसाब से आपने एक खुराक मरीज़ को देनी है। जब मरीज़ को अफाका हो जाए तो फिर दवाई का वक्फा बढ़ा दें, 1 दिन के वक्फे से दें, 2 दिन के वक्फे से दें। इसी तरह अगर मरीज़ आपको बताता है कि उठते वक्त इब्तदाई मूवमेंट में तकलीफ़ बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन जब थोड़ा चलने फिरने लग जाते हैं, थोड़ी मूवमेंट होती है, तो दर्द में थोड़ी बेहतरी आ जाती है, तो ऐसे मरीज़ के लिए आपने वलेरियाना 200 ताकत में और रस्टाक्स और कल्केरिया फ्लोर 200 ताकत में 1 दिन के वक्फे से आपने एक खुराक देनी है। इसी तरह अगर चलने से
درد میں زیادتی ہو اور مریض کے لیے چلنا مشکل ہو جائے جس کی وجہ سے مجبوراً اسے بیٹھنا پڑے، تو ایسے مریض کے لیے آپ نے ولیریانہ 200 طاقت میں، امونیا میور 200 طاقت میں اور اس کے ساتھ برائی اونیا 200 طاقت میں آپ نے ایک ایک خوراک ایک دن کے وقفے سے آپ نے دینی ہے۔ اسی طرح سے اگر مریض کو بیٹھنے سے تکلیف میں زیادہ ہوتی ہے، جب مریض بیٹھتا ہے تو اس کی تکلیف بڑھ جاتی ہے، اس سے بیٹھا نہیں جاتا، تو اس کے لیے مریض کو آپ نے ولیریانہ 200 طاقت میں اور کالی کارب 200 طاقت میں آپ نے ایک دن کے وقفے سے آپ نے مریض کو ایک خوراک دینی ہے۔ عام طور پر عورتوں میں یہ ہوتا ہے کہ بچوں کی پیدائش میں کے بعد کمر میں درد رہنے لگتا ہے، اور کبھی کبھی یہ درد اتنا شدت کا ہوتا ہے کہ نیچے ٹانگ میں بھی آنے لگ جاتا ہے اور پوری ٹانگ میں درد ہوتا ہے۔ تو آپ نے ایسی مریضہ کے لیے آپ نے ولیریانہ 200 طاقت میں اور اس کے ساتھ آپ نے کالی کارب اور ایسڈ نائٹرک کو 200 طاقت میں آپ نے ایک دن کے وقفے سے آپ نے ایک خوراک دینی ہے، تو اس سے وہ آپ کی مریضہ جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ اسی طرح سے اگر ٹانگ میں درد ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ٹانگ میں سن ہونا پایا جائے، مریض کی ٹانگ سن ہونے لگ جائے، سونے لگ جائے، تو ایسے مریض کے لیے آپ نے ولیریانہ 200 طاقت میں، نیفائلیم 200 طاقت میں اور کاسٹیکم 200 طاقت میں آپ نے مریض کو ایک دن کے وقفے سے آپ نے ایک خوراک دینی ہے۔ اسی طرح اگر ایک مریض کہتا ہے کہ مجھے لیٹنے سے، کمر کے بل لیٹنے سے درد میں افاقہ ہوتا ہے، بائیں طرف دائیں طرف وہ لیٹ نہیں سکتا، کمر کے بل لیٹنے سے اس میں بہتری آتی ہے، تو وہاں آپ ولیریانہ کے ساتھ ولیریانہ 200 میں اور روٹا 200 طاقت میں آپ نے ایک خوراک مریض کو دینی ہے۔ اس کے ساتھ آپ جنسنگ کیو جو ہے، تمام مریضوں میں جنسنگ کیو طاقت میں 20 قطرے دن میں 3 بار آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ بھی جو نرو کو طاقت دیتی ہے اور شاٹیکا کے درد میں اس سے کافی افاقہ ہوتا ہے، اس سے بہتری آتی ہے۔ جنسنگ کو آپ نے مدر ٹنکچر میں آپ نے دن میں 3 بار 20 قطرے اس کو بھی ساتھ دے سکتے ہیں۔ آپ نے سفلینیم جو ہے، سفلینیم کو آپ نے لازمی دینا ہے۔ سفلینیم کی وجہ سے، سفلینیم کے دینے سے مریض جلدی سے بہتر ہو گئے، اور اس کے ساتھ آپ کبھی کبھی آپ آرمیٹ اور ڈروسرا جو ہے 1 mg وہ بھی ایک خوراک آپ کبھی کبھی 10-15 دن بعد 20 دن بعد مریض کو ایک دے سکتے ہیں۔ آپ نے سفلینیم جو ہے وہ لازمی دینی ہے، تو انشاءاللہ آپ کے مریض ٹھیک ہو جائیں گے۔ اللہ حافظ، خدا حافظ۔